प्यारे बच्चों, अजीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम ख्वाजा मीर दर्द उनकी गज़ल नंबर 2 वो पढ़ने की कोशिश करेंगे हम। और फिर गज़ल नंबर 2 यूँ है कि तोहमते चंद अपने ज़िम्मे दर चले, जिस लिए आए थे सो हम कर चले। उनकी मशहूर गज़ल नंबर 2, तोहमते चंद अपने ज़िम्मे दर चले, जिस लिए आए थे सो हम कर चले। जिंदगी है या कोई तूफान है, हम तो इस जीने के हाथों मर चले। क्या हमें काम इन गुलों से ऐ सबा, एकदम आए इधर उधर चले। एक मैं दिल रेश हूँ वैसा ही 10 दोस्त, जख्म कितनों के सुना है फिर चले। जख्मों कितनों के सुना है बर चले, शम्मा की मानद हम इस बज़्म में, चश्म तर आए थे दामन तर चले। साकिया लग रहा है चल चलाओ, जब तलक बस चले सागर चले। जब तलक बस चल सके सागर चले, दर्द कुछ मालूम है ये लोग, किस तरफ आए थे किधर चले। गज़ल नंबर 2, तोहमते चंद अपने ज़िम्मे दर चले, जिस लिए आए थे सो हम कर चले। अजीज़ तलबा व तालिबात, तोहमत इल्ज़ाम तराशी को कहते हैं। तो इस मतला में ख्वाजा मीर दर्द दुनिया की बेसबाती का जिक्र करते हैं। तो फरमाते हैं इस मतलब में, इस दुनिया में अगर कोई अच्छा काम न किया, सारी जिंदगी गुनाहों में बसर की, और इस तरह जिस जिंदगी भर अपने ऊपर इल्ज़ाम लेता रहा, शायद मेरी ज़िंदगी का यही मुद्दा था, यही मकसद था। इसलिए दुनिया में आओ कि अपने सर इल्ज़ामात लेता रहूं, और फिर ज़िंदगी का सफ़र ख़त्म हो जाएगा। फिर ज़िंदगी का सफ़र जो ये ख़त्म कर लूं, गोया मैं जिस काम के लिए इस दुनिया में आया था वो पूरा हुआ, और ज़िंदगी ने अपना सफ़र ख़त्म कर लिया। यानी कि मैं इस दुनिया में इसलिए आया था कि चंद इल्ज़ामात, चंद गलतियां अपने सिर ले लूं, चंद गुनाह अपने सर ले लूं, और ये इल्ज़ाम अपने साथ लेकर हमें यहाँ से चलना है। क्योंकि गोया दुनिया में हम तो इसीलिए आए थे, तोहमते चंद अपने ज़िम्मे दर चले, जिस लिए आए थे सो हम कर चले। इसीलिए हम यहाँ पे आए थे कि चंद गुनाह, चंद इल्ज़ामात अपने सर ले, सो ये काम हमने किया। हमने कुछ गुनाह, कुछ इल्ज़ामात अपने कंधों पे ले लिया, अपने सर पर ले ली है थी, और फिर तोहमतें लेकर, ये इल्ज़ामात लेकर हम यहाँ से चल रहे, और ये यहाँ से हमारा सफ़र जो है वो ख़त्म हो गया है। ज़िंदगी है या कोई तूफ़ान है, हम तो इस जीने के हाथों मर चले। इस शेर में फरमाते हैं कि ज़िंदगी में मुझे दुख और गम के सिवा और कुछ न मिला है। मेरी ज़िंदगी नहीं है, गम है, मुसीबत है, मायूसी है, परेशानी है, नाउम्मीदी है। ज़िंदगी तूफ़ान बन गई है, मैं ज़िंदगी के हाथों तंग आ चुका हूँ, मुझे ज़िंदगी ने मारा है, जीते जी मारा है मुझे। यानी कि इसमें दर्द
دنیا کی بے ثباتی کا ذکر کرتے ہیں کہ ہماری زندگی کسی طوفان سے کم نہیں ہے، گویا طوفان کی طرح ہم اس دنیا میں آئے اور چلے گئے، یعنی ہمیں یہاں بھی سکون نہیں ملا۔ عزیز طلباء و طالبات، کیا ہمیں کام ان گلوں سے اے صبا ایک دم آئے ادھر ادھر چلے، اے صبا تم اس شعر میں فرماتے ہیں درد کہ صبح کی ہوا سے مخاطب ہو کر فرماتے ہیں کہ ہمیں دنیا کی گلشن، یعنی کہ دنیا کے جتنے بھی گلشن میں موجود طرح طرح کے پھولوں سے کوئی واسطہ نہیں ہے، کیونکہ ان کی ثبات اور پائیداری حاصل نہیں ہے۔ یہ مٹ جانے والی چیزیں ہیں، جلدی ہی ختم ہونے والی چیزیں ہیں، اس لیے ہمیں ان سے کوئی کام نہیں ہے اور ان سے کوئی واسطہ حاصل نہیں ہے۔ دنیا تو مٹ جانے والی چیزیں ہیں، جلدی ختم ہونے والی چیزیں ہیں، اس لیے ہمیں ان سے کوئی واسطہ نہیں ہے۔ اور پھر واسطہ اور تعلق تو اس چیز سے رکھنا چاہیے جو پائیدار ہو، ہمیشہ قائم و دائم رہنے والی چیز جو ہو، اور وہ صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، کیونکہ ہم یہاں سے آئے وہاں سے تو چلے گئے، لیکن ہمارا واسطہ ہونا چاہیے وہ صرف اللہ کی ذات سے ہونا چاہیے، اور اسی سے تعلق رکھنا بہتر ہے۔ ایک میں دل ریش ہوں ایک ویسا ہی دوست، زخم کتنوں کے سنا ہے بر چلے۔ اس شعر میں فرماتے ہیں شاعر کہ اپنے بارے میں فرماتے ہیں، وہ تو کہتے ہیں اس شعر میں وہ اپنے بارے میں فرماتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میں ہی ایسا ہوں جس کے دل زخم بر نہ پائے، ورنہ کتنے ہی لوگوں کے جن کے دل جو زخمی ہوئے تھے، لیکن ان کے زخم جو ہے وہ بر آیا ہے اور ان کے دکھ دور ہوئے ہیں۔ ان کے دل زخمی ہونے سے مراد کوئی ایسا صدمہ پہنچا جو دل پر بے حد اثر کرے۔ اور پھر فرماتے ہیں کہ میں ہی ایک بد نصیب ہوں، میرا دل کا زخم ہمیشہ ہرا بھرا رہا، میرا دل کا زخم جو ہے وہ کم نہیں ہوا اور میرے دکھ بھی کبھی ختم نہیں ہوئے۔ شمع کی مانند اس بزم میں چشم تر آئے تھے دامن تر چلے۔ اس شعر میں فرماتے ہیں کہ شمع جب جلتی ہے تو اس کے آنسو موم بن کر ان کے آنکھوں سے بہتے ہیں، اور پھر صبح تک اس کا دامن بھی پگھل جاتا ہے۔ یہی حال میرا ہے، میں روتا ہوں، اس دنیا میں آیا، زندگی بھر روتا رہا، اور وقت سفر ہے میرا، وہ میں نے جو ہے وہ میرا وقت سفر آنسوں سے بیگ گیا تھا۔ عزیز طلباء و طالبات، شمع جب جلتی ہے تو وہ روتے آتے کہتے ہیں کہ ہم اس شمع کی مانند ہیں، ہم اس دنیا میں شمع کی طرح روتے آئے ہیں۔ جب شمع جلتی ہے تو موم کے قطرے آنسوں کی طرح بہنے لگتے ہیں۔ مطلب یہ کہ گویا کی شمع رونا شروع کر دیتی ہے لیکن دوسروں کو روشنی دیتی ہے، جیسے کہ کہتے ہیں جو جلاتا ہے کسی کو خود بھی جلتا ہے ضرور، شمع بھی جلتی رہی پرواہ نہ جل جانے کے بعد۔ جب دیکھیں آپ تو شمع جب جلتی ہے خود تو وہ روتی ہے لیکن دنیا کو وہ روشنی دیتی ہے، اور ہم اس دنیا میں روتے آئے اور روتے زندگی بتائی، پھر یعنی کہ دامن تر کے حوالے سے میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اپنے دامن کو گناہوں سے بھر دیا اور اس دنیا سے پھر چلے گئے۔ درد پھر ہے ساقیا لگ رہا ہے چل چلاؤ، جب تلک بس چلے ساگر چلے۔
अजीज़ तलबा व तालिबात, पीने और पिलाने वाले साकिया, पीने और पिलाने वाले साकिया, तो लग रहा है मुझे इस दुनिया में जो भी यहाँ पे आता है वो फिर आया, उसने शराब की या माई जो है पी ली और फिर वो चला गया है। और जब तलक सागर चले, जब तलक बस चले सागर चले, इसमें फरमाते हैं वो कि जब तक उसके हाथ में ये सागर का प्याला है, जब तक उसके हाथ में माई है, माई जब ख़त्म हो जाती है तो फिर वो इस माई खाने को छोड़कर फिर चले जाते हैं। दर्द कुछ मालूम है ये लोग सब किस तरफ से आए थे, किधर चले। शायर अपने आप से मुखातिब होकर फरमाते हैं कि मुझे मालूम नहीं है कि दुनिया में आने वाले लोग कहाँ से आते हैं और कहाँ चले जाते हैं। दुनिया सराई फ़ानी है, दुनिया की बेसबाती इसमें है कि दुनिया में तो आना जाना लगा होता है। ये आज ही की बात नहीं है बल्कि बहुत ही पुरानी है कि आते हैं लोग और चले जाता है। लेकिन इसमें शायद हैरान हो जाता है कि ये लोग न मालूम कहाँ से आते हैं और किस तरफ चले जाते हैं। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम।